हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आई एम माजिद और आप देख रहे हैं हाई टेक टिप्स एंड ट्रिक्स वर्ल्ड। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, तबीयत से ठीक होगी। तो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल हाई टेक टिप्स एंड ट्रिक्स वर्ल्ड सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ काइंडली मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं हर रोज़ आपके लिए बहुत ही अच्छी और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ लेके आता हूँ, तो जो आपको बहुत ही पसंद आने वाली अच्छी होती हैं। तो इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी हर वीडियो अच्छी लगेगी और कोई वीडियो मैं फेक नहीं बनाऊँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, इस रेड बटन पे क्लिक करें, सब्सक्राइब करें। उसके बाद ये इस्लामिक वर्ल्ड फ्यूचर चैनल में जो सबसे ऊपर चैनल है इस्लामिक वर्ल्ड, आप इसको भी प्लीज़ सब्सक्राइब करें, ये भी मेरा ही चैनल है। तो मेरी हौसला अफजाई करें, इस पे भी मैं इस्लामिक वीडियोस अच्छी अच्छी वीडियोस अपलोड करता हूँ। तो फ्रेंड्स, उसके बाद आप मेरी इन वीडियो को भी ज़रूर चेक करें, इनको भी देखें। बहुत ही अच्छी और इंटरेस्टिंग वीडियोस हैं आपके लिए। बेस्ट वीडियो ये है जो आपके लिए बहुत ही अच्छी है, आप एक बार इसको ज़रूर ओपन करें और इसको देखें, इससे आपको बेनिफिट मिलेगा इंशाल्लाह। तो चलता हूँ मैं अपने टॉपिक की तरफ। आज का मेरा जो टॉपिक है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अच्छा टॉपिक है, और उसमें आपको बहुत ही अच्छी आपको एक टिप देने जा रहा हूँ कि किस तरह से आप अपने चैनल की को ग्रो कर सकते हैं, चैनल की जो है व्यूज़ और सब्सक्राइबर बढ़ा सकते हैं, किस तरह से इसको मज़ीद आगे लेके जा सकते हैं। तो इसके बारे में आपको थोड़ा सा बताऊंगा और आप मेरी चंद बातों पे आपने ध्यान देना है। तो सबसे पहली बात तो ये है, जो कि मेन चीज़ जो आपकी इस चैनल की ग्रो पे डिपेंड करती है, वो ये है कि आप अपने चैनल को जो है ना नाम अच्छा रखें। उसके बाद उसमें टैग सबसे बेहतर यूज़ करें, और जो अपना टाइटल है वो अच्छा यूज़ करें। आपका कंटेंट अच्छा होना चाहिए, ताकि ऐसा कंटेंट हो जो यूट्यूब से रिलेटेड हो। तो अब मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरह से हम ये मालूम कर सकते हैं कि हमारा चैनल ग्रो ज़्यादा करे या व्यूज़ ज़्यादा है हमारे चैनल पे। सबसे जो बेहतरीन है वो ये है, आपने सबसे पहले अपने चैनल के डैशबोर्ड में आने के बाद आपने एनालिटिक, ये चौथे पाँचवें नंबर पे लिखा हुआ है एनालिटिक्स, इस पे आपने क्लिक करना है। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो नीचे लिखा होगा ओवरव्यू, और नीचे लिखा हुआ है रियल टाइम। आपने रियल टाइम पे क्लिक करना है। रियल टाइम पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का एक पेज ओपन हो जाएगा। तो इसमें वो आपको जनाब बताएगा कि लास्ट जो 48 आवर्स है ना, यानी कि 48 घंटे, उसमें आपने कितने व्यूज़ गेन किए हैं और आपके व्यूज़ किस वक्त ज़्यादा हैं। तो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ, मेरे 44 तकरीबन व्यूज़ गेन हुए हैं 48 घंटों में। और क्योंकि मेरा चैनल अभी न्यू है, इस पे वीडियोस भी इतनी ज़्यादा अपलोड नहीं करता, और इन दिनों मैं थोड़ा बिजी हूँ, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इस तरह से आपके सामने ही ग्राफ सा बना हुआ है। तो सबसे जो टॉप पे है उसको आप देख सकते हैं, ये मैंने 31 दिसंबर बताया 2017, और मैंने वीडियो अपलोड की थी तकरीबन, ये देख सकते हैं, यानी 4 से 5 के दरमियान। जनाब इस पे व्यूज़ 5, सबसे ज़्यादा व्यूज़ जो है ना वो 5 व्यूज़ मुझे मिले हैं, यानी कि वो 4 से 5 बजे के दरमियान मुझे 5 व्यूज़ मिले हैं। उसके अलावा ये व्यूज़ आप देख सकते हैं कम ज़्यादा हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है ना वो मुझे 4 से 5 बजे के दरमियान व्यूज़ मिले हैं। तो इस तरह से आप अपने डैशबोर्ड में या एनालिटिक में आके आप अपने जो है ना टाइम चेक करिए कि आप किस टाइम आपको ज़्यादा मिल रहे हैं। जिस टाइम आपको ज़्यादा मिल रहे हैं व्यू, आप उस वक्त वीडियोस अपलोड किया करें। तो जैसे इस पे मुझे मिल रहे हैं 5 व्यूज़ मिल रहे हैं और इस टाइम मिल रहे हैं, तो मैं 4 से 5 बजे के दरमियान वीडियो अपलोड करूँगा तो मुझे मेरी वीडियो ज़्यादा चलेगी और काफ़ी सारे लोगों के पास पहुँचेंगी, और काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ मुझे मिलेंगे।
اگر مجھے 40 ویوز مل رہا ہے تو مجھے اس ٹائم پر اپلوڈ کرنے سے ہو سکتا ہے 40 سے بھی اباو ملے، اور آپ 500 1000 کہیں تک بھی آپ کی کوئی رینج میں نہیں بتا سکتا کہ اگر اس طرح کرے تو آپ کتنا آگے جا سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے نا ٹائم کو چیک کریں۔ اس کے بعد آپ ایک اور چیز جو دیکھنے والی ہوتی ہے اس میں، جس کے ذریعے آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ آپ کا چینل کس طرح سے زیادہ گرو کر سکتے ہیں، وہ بھی آپ ضرور چیک کیجئے۔ جیسے میں اپنے چینل پہ اوور ویو پہ آتا ہوں، سب سے پہلے آپ نے اوور ویو میں آ جانا ہے، اس میں آگے پہلے دیکھ لینا ہے کہ آپ کس کنٹری میں آپ کی ویڈیوز چل رہی ہیں۔ تو آپ اس طرح سے یہ دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کو ٹوٹل بتا رہا ہے، لائک ڈس لائک ہر ایک چیز کلیئر کرے گا۔ تو ایک اور بات بتا دوں کہ آپ ایڈسنس میں جانے کے بجائے آپ یہاں آ کے اپنے جو ہے نا ویوز بھی چیک کر سکتے ہیں، اسٹیمیٹڈ ریونس جو ہے وہ بھی چیک کر سکتے ہیں۔ تمہارا جو بھی ہے یہاں پہ آ کے چیک کیا کریں، وہاں بار بار اوپن نہ کیا کریں، اس سے آپ کے ایڈسنس کا اکاؤنٹ بند ہونے کا خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو جناب یہاں پہ مجھے بتا رہا ہے جو ہیں میری ویڈیوز کو جو لوگ دیکھ رہے ہیں، میل جو ہیں وہ 92% ہے اور فیمیل 8.4% تقریباً۔ اس کے بعد میری جو ویڈیوز ہیں وہ پاکستان میں 92% ہے، سعودی عربیہ میں 3.6% ہے، انڈیا میں 1.7 ہے، یونائٹڈ اسٹیٹ میں 1.3 ہے، اور یہ اوکرین 0.7۔ تو اس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میری ویڈیو سب سے زیادہ پاکستان میں چل رہی ہیں۔ تو پاکستان کا جو ٹائم کا لحاظ ہے، دیکھ سکتے ہیں کس ٹائم لوگ آفس جاتے ہیں، کس ٹائم لوگ واپس آتے ہیں، کون سا ٹائم فری ہوتا ہے۔ تو آپ فری ٹائم کا اندازہ لگائیں کہ لوگ تقریباً شام 9 سے 10 بجے فری ہوتے ہیں، تو آپ 9 سے 10 بجے آپ اپنے ویڈیوز کو اپلوڈ کریں گے، اس وقت آپ کو ویوز زیادہ ملیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ 4 سے 5 بجے کریں گے تب ویوز زیادہ ملیں گے، اور جو بیسٹ ٹائم ہے میرے لحاظ سے وہ ہے 3 سے 5 بجے کے درمیان۔ تو اس کے بعد یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ کو واچ ٹائم ٹریفک سورس بتائے گا کہ آپ کی جو ٹریفک ویڈیوز پہ جو آ رہے ہیں ویوز وہ کس لیے آ رہے ہیں۔ تو میری جو ویڈیوز ہیں وہ سگیسٹڈ ہیں، تو اس وجہ سے مجھے ویوز 54 پوائنٹ ہے۔ یوٹیوب سرچ میں میری ویڈیوز 19% ہیں اور براؤز میں 13% ہیں، اس کے علاوہ ادر میں بھی ہیں۔ تو یوٹیوب واچ پیج وہ 100% ہے، یوٹیوب چینل پیج جو ہے وہ بہت کم ہے، اور جو یوٹیوب واچ پیج ہے وہ میرا بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے آپ اس کو آ کے پہلے چیک کریں، پھر جا کے ریئل ٹائم میں جائیں۔ ہر ایک بندے کا ریئل ٹائم جو بھی گراف آپ کے سامنے آئے گا وہ مختلف ہوگا، کیونکہ آپ کے سبسکرائبر مختلف ہوں گے، آپ کی لوکیشن مختلف ہوگی، کافی ڈیفرینٹ ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے جناب آپ کا جو ریئل ٹائم ہوتا ہے وہ آپ کو معلوم نہیں ہوتا، اور آپ ریئل ٹائم کے علاوہ یوز کرتے ہیں، ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں ویوز نہیں ملتے، ویوز کہاں سے ملے؟ تو آپ ٹائمنگ کا ہی نہیں پتا، آپ ہر ٹائم پہ ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ آ کے یہ آپ دے سکتے ہیں 10 سے 11 PM کے درمیان، جہاں پہ مجھے 4 ویوز ملے ہیں۔ تو اس طرح سے ٹائمنگ چینج ہوتی رہتی ہے، جیسے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ کچھ دن پہلے میں اس ٹائمنگ پہ میں ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہوں، پھر اس ٹائمنگ پہ بھی میں نے اپلوڈ کی ہیں، اس پہ بھی اپلوڈ کی ہیں، لیکن یہ جو نیچے ہیں ان پہ میں نے اپلوڈنگ نہیں کی۔ تو اس طرح سے آپ دیکھ کے اپلوڈنگ کیا کریں، اس سے آپ کو کافی بینیفٹ ہوگا، آپ کا چینل بھی گرو کرے گا، ویڈیوز بھی گرو کریں گی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، آپ کے لیے کافی ہیلپ فل ہوگی، کافی مدد ہوئی ہے اس ویڈیو سے آپ کی۔ تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے، تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ میری آنے والی ہر ایک ویڈیو کو دیکھ سکیں۔ تو میری ویڈیوز کو آپ دیکھیں، انشاءاللہ اچھی ویڈیوز ہیں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی مسئلہ پریشانی ہو تو آپ مجھے کامنٹ کیجئے، انشاءاللہ میں آپ کے ہر پرابلم کا سلوشن آپ کو بتاؤں گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگے گا، اگر پسند آئی ہے تو پلیز لائک کامنٹ اور شیئر ضرور کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک پہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ۔